ज़िले बल्दियाती इलेक्शन में कराची मुर्तज़ा वहाब ने यूसी चेयरमैन का इंतखाब जीत लिया। यूसी 13 गिजरी से मुर्तज़ा वहाब 3,976 वोट लेकर कामयाब हुए। जमात इस्लामी के उम्मीदवार नूर इस्लाम को 1566 वोट मिले। डिप्टी मेयर सलमान मुराद भी यूसी मुराद मेमन से कामयाब हो गए। पीपल्स पार्टी का जश्न कराची समेत सिंध के 14 अजला में ज़िमनी बल्दियाती इलेक्शन के नताइज आने का सिलसिला जारी। पीपल्स पार्टी को बढ़तरी हासिल। मुर्तज़ा वहाब कामयाब कारकुनों के साथ जश्न में शामिल हो गए। भंगड़े डाले विक्ट्री स्पीच में कहा, सिर्फ यूसी की कामयाबी पर नहीं रुकेंगे, सूबे में भी हुकूमत बनानी है। अगर वो नारा सच हो गया, तुम कितने भुट्टो मारोगे, हर घर से भुट्टो निकलेगा, ये सिर्फ ट्रोलर था। असल में तो बिलावल भुट्टो को वज़ीर आज़म बनाना है। एयरवाई न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू में कहा, सबको मिलकर काम करने की दावतें दी। कहा, अब कराची की खिदमत अव्वलीन तरजीह है। रोशनी का शहर बनाना है, बुनियादी मसाइल हल करना है। शहरियों को बेहतरीन नजर आई है। इस शहर का दिल बहुत बड़ा है, जिसमें तमाम पाकिस्तान आके बसा हुआ। हम यहाँ पर सबके हुकूक को मानते हैं और आप सबके हुकूक की जद्दोजहद में MQM पाकिस्तान आपके साथ खड़ी हो। कराची में दो फिरके हैं, एक अमीर और एक गरीब। अगर हमने ये जंग जीत ली तो पाकिस्तान बड़ा मकसद हासिल कर लेगा। MQM रहनुमा खालिद मकबूल सिद्दीकी का कराची के इलाके सैदाबाद बल्दिया टाउन से अवामी राब्ता मुहिम से खिताब। कहा, कराची का दिल बहुत बड़ा है, पूरा पाकिस्तान यहाँ बसा हुआ है। बल्दिया टाउन से मुस्तफ़ा कमाल को मुंतखब कराकर दम लेंगे। मुस्तफ़ा कमाल ने कहा, इलेक्शन का मालूम नहीं कौन जीतेगा, लेकिन आज हमारा दिल बल्दिया वालों ने जीत लिया। ये नहीं कहता कि हम सबसे अच्छे हैं, लेकिन हम कम बुरे हैं। अवामी पार्टी 5 साल में इसने बड़ा सख्त तजुर्बा भी देखा, नादानियां भी देखी, फिर भी ये आज आपके सामने मौजूद है। बड़ी कोशिश की गई कि इसको रगड़ें गिराएं और बड़ा मजाक भी हमने बर्दाश्त किया 5 साल। खालिद मक्सी बलोचिस्तान अवामी पार्टी के बिला मुकाबला मरकजी सदर मुंतखब हो गए। कोयटा में पार्टी के जनरल काउंसिल इजलास में खालिद मक्सी को पार्टी सदर मुंतखब किया गया। वाइस स्काउट हॉल में मुनक्किदा जनरल काउंसिल इजलास में सेनेटर, साबिक MNAs और MPs समेत 450 अरकान ने शिरकत की। AWS से गुफ्तगू में खालिद मक्सी ने कहा, पार्टी में मुशावरत के बाद सदारत का फैसला हुआ। लोगों ने एतमाद किया कि इससे बिला मुकाबला कामयाब हुआ। BAP की अपनी शिनाख्त है, किसी और पार्टी से जम नहीं होगी। सबको तसल्ली होगी कि BAP बाकायदा जिंदा है। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कों के वतन वापसी का सिलसिला जारी। अब तक 1,82,000 अफगान बाशिंदों को वापस भेजा जा चुका। चमन तुर्कम बॉर्डर से रोजाना हजारों गैर मुल्की वापस अफगानिस्तान जा रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा बलोचिस्तान में कई मकामात पर RC ट्रांसिट कैंप कायम। चमन बॉर्डर पर कायम होल्डिंग कैंप में वापस जाने वालों को तिब्बी सहूलियात भी फराहम की जा रही हैं। दहशतगर्द हमलों में भारतीय एजेंसी रॉ मुलविस है। वज़ीर इत्तलात बलूचिस्तान जान नचकज़ई ने कहा, रॉ के खिलाफ शवाहिद मिलने के बावजूद आलमी बरादरी की खामोशी मायने खेज है। पूरी कौम पाक फौज के शाना बशाना खड़ी है। हमने 40 साल तक महाजरीन की मेहमान नवाजी की, पढ़े लिखने का मौका दिया। जो सहूलतें पाकिस्तान ने महाजरीन को दी, वो अफगान हुकूमत भी दे सकती है। वर्ल्ड कप में भारत का नाकाबिले शिकस्त सफर जारी। इंडियन बॉलर्स ने जनूबी अफ्रीकी बैटिंग को उड़ाकर रख दिया। भारत ने 243 रन में हराकर 8वें कामयाबी हासिल कर ली। 327 रन हदफ के ताकुब में प्रोटिया सिर्फ 83 रन पर ढेर हो गई। रविंद्र जडेजा की 5 विकेट। भारत ने पहले बैटिंग करते हुए 326 रन बनाए। विराट कोहली ने 49वीं सेंचुरी बनाकर सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड बराबर कर लिया। मैं गेम के तमाम मैचेस देखिए स्पोर्ट्स पर बराह रास्त। सचिन तो मास्टर था। हाँ, क्लासी अलग। और अगर कोई इस टाइम में किसी को किंग का नाम देना चाहिए, वो सिर्फ विराट ही है। बाकी कोई आसपास नहीं है, कोई भी आसपास नहीं है। वर्ल्ड कप में कोई टीम भारत के आसपास भी रही। विराट कोहली जैसा प्लेयर कोई भी नहीं। साबिक क्रिकेटर बासित अली का प्रोग्राम हर लम्हा पुरजोश में इजहार ख्याल।
کامران اکمل نے کہا کارکردگی کی بنیاد پر بھارتی ٹیم ہی ورلڈ کپ کی حقدار ہے۔ اظہر علی بولے ساؤتھ افریقہ پہلے بیٹنگ کرتی تو بھارت کو مشکلات پیش آ سکتی تھیں۔ وسیم بادامی کے معصومانہ سوالات، شعیب جٹ کے کارڈدار تبصرے، مصطفیٰ چودھری بنے افتخار احمد اور کی مزے کی باتیں۔ نیوزی لینڈ کے خلاف تاریخی فتح نے پاکستان کے سیمی فائنل میں جانے کے راستے آسان بنا دیے۔ انگلینڈ سے میچ جیتنا لازمی۔ پاکستان نے نیوزی لینڈ 8 میچز کے بعد 8 پوائنٹس پر سری لنکا نے نیوزی لینڈ کو ہرایا اور افغانستان 2 میں سے 1 میچ بھی ہارا تو پاکستان انگلینڈ سے جیت کر سیمی فائنل میں پہنچ سکتا ہے۔ نیوزی لینڈ کے میچ جیتنے کی صورت میں پاکستان کو انگلینڈ کو لگ 130 رنز کے مارجن سے ہرانا ہوگا۔ اس بار نواز شریف کا ملٹری لیڈرشپ سے پھڈا نہیں ہوگا۔ اس وقت ملٹری لیڈرشپ انتہائی ایماندار اور قابل ہے۔ نواز شریف پھڈا نہیں کرتے بلکہ ان سے پھڈا کیا جاتا ہے۔ ملٹری لیڈرشپ پاکستان کو آگے بڑھانے کے لیے پرعزم ہے۔ نواز شریف نے کہا اسٹیک ہولڈرز آئین میں رہ کر مل کر کام کریں۔ نون لیگ کے رہنما اسحاق ڈار کا انٹرویو، بولے پی پی سمیت تمام جماعتوں سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر بات ہو سکتی ہے۔ پی ٹی آئی نے 9 مئی نہ کیا ہوتا تو ان سے بھی بات ہو سکتی تھی۔ پی پی بلاول کو وزیر اعظم بنانا چاہتی ہے تو خواہشات پر کوئی پابندی نہیں، ہمیں بھی لیول پلینگ فیلڈ اور صاف شفاف الیکشن چاہیے۔ سینئر رہنما شاہد خاقان کو پارٹی میں واپسی پر قائل کرنے کی کوشش کی۔ شاہد خاقان کی شاید کوئی مجبوری ہوگی اس لیے وہ واپس نہیں آئے۔ صدر آئینی مدت پوری کر چکے استعفیٰ نہ دیں۔ غزہ پر اسرائیلی فضائیہ کی وحشیانہ بمباری، رہائشی عمارتیں تباہ کرنے کے بعد اسرائیلی فوج نے پناہ گزین کیمپ پر حملے تیز کر دیے۔ المقاصی الشاطی جبالیہ کیمپ پر رات بھر بمباری حملوں میں 50 سے زائد فلسطینیوں نے جام شہادت نوش کیا۔ ایک ہی خاندان کے 21 افراد شہید سے انہیں فوج نے القدس ہاسپٹل کے قریب رہائشی عمارت کو ملیہ میٹ کر دیا۔ انڈونیشیا ہاسپٹل کے قریب بھی بمباری، حماس سربراہ اسماعیل ہنیہ کے گھر کو ڈرون نے نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیلی بمباری سے غزہ کا سب سے بڑا واٹر پلانٹ تباہ، پلانٹ سے 70,000 شہری پانی حاصل کرتے تھے۔ صہیونی فوج کے مغربی کنارے پر بھی حملے، ایک گھر پر گولہ داغ کر 3 افراد شہید کر دیے۔ 40 سے زائد فلسطینیوں کو حراست میں لے لیا۔ شہید فلسطینیوں کی تعداد 9,770 تک پہنچ گئی۔ غزہ میں ایک اور بحران کا سامنا، غذائی اجناس کا ذخیرہ صرف 5 دن کا رہ گیا۔ ورلڈ فوڈ پروگرام نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ تباہی کی وجہ سے اجناس ذخیرہ کرنا ممکن نہیں رہا، شہریوں کو روٹی تک نہیں مل رہی، بیکریز تباہ ہو چکی ہیں۔ ایک دن میں خوراک کے 4 یا 5 ٹرک بھیجے جا رہے ہیں، جو کچھ بھی نہیں۔ انسانی امداد کی محفوظ منتقلی کے لیے راستے کی ضرورت ہے۔ ادویات کی بھی قلت، مریضوں کے زخموں میں کیڑے پڑنے لگے، زخمیوں کی تعداد گنجائش سے زیادہ ہے، سرجریوں کا فالو اپ نہیں ہوتا، طبی ٹیمیں صورتحال کا مقابلہ نہیں کر پا رہی۔ اسرائیل نے مواصلاتی نظام اور انٹرنیٹ پھر منقطع کر دیا۔ جماعت اسلامی کے رہنما سینیٹر مشتاق احمد خان کا دورہ مصر، اقوام متحدہ کے ادارہ برائے فلسطینی مہاجرین کے سربراہ سے ملاقات، غزہ میں ریلیف سرگرمیوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مشتاق احمد خان نے کہا غزہ میں 14 لاکھ لوگ بے گھر اور ہزاروں افراد محاصرے میں ہیں۔ ادارہ برائے مہاجرین کو بتایا کہ پاکستان سے مدد لانا چاہتے ہیں، یقین دہانی کرائے گی، حالات بہتر ہوتے ہی پاکستان کی امداد وصول کی جائے گی۔ وقت آ گیا ہے امت مسلمہ فلسطینی بھائیوں کو شانہ بشانہ کھڑی ہو۔ سربراہ جے ایس یو آئی مولانا فضل الرحمان کی قطر میں حماس رہنما خالد مشعل اور اسماعیل ہنیہ سے ملاقات میں گفتگو، کہا اسرائیل قبلہ اول کو ہیکل میں بدلنے کی مسموم کوشش کر رہا ہے، فلسطینی قبلہ اول کی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ ملاقات میں اسماعیل ہنیہ نے کہا انسانی حقوق کے دعوے دار ملک ہتھیاروں سے بھرے جہاز لے کر تل ابیب پہنچ رہے ہیں، امت مسلمہ بھی فلسطینی اسرائیلی مظالم کے خلاف متحد ہو اور فلسطینیوں کی مدد کرے۔